उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसकी ज़िंदगी में हो क्या रहा है। वो कैसे ज़ारन शाह को अपने करीब आने की, इतना करीब आने की इजाज़त दे सकती थी। वो उसे समझ क्या रहा था, क्यों वो उसके पास आ रहा था इतना, क्यों उसके जज्बात के साथ खेल रहा था, ऐसा क्यों हो रहा था उसकी लाइफ में। वो नहीं दे सकती थी उस शख्स को वो जगह, ना इस बात की इजाज़त कि वो खुद को इस्तेमाल करने दे उसे। उसकी ज़िंदगी में कोई अहमियत नहीं रखती थी वो, सिर्फ़ एक फ़ालतू सामान के अलावा। वो उसके इतने करीब आ रहा था, शायद जायज़ रिश्ते की आड़ में, उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन क्यों? क्या उसको लड़कियों की कमी थी? वो तो हज़ारों लाखों में नुमायाँ था, जिसकी तरफ हाथ बढ़ाता वो खींची चली आती। तो फिर उसे ही क्यों चुना था उसने इस अज़ियत के लिए? वो मानती थी, वो 3 साल पहले इनकार नहीं कर सकी। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं था कि वो उसकी मजबूरी से इस तरह से फ़ायदा उठाए। वो कब से सोने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ज़ारन शाह पूरी तरह उसके दिमाग पर हावी था। अचानक उसका फ़ोन बजने लगा। उसने नंबर देखा तो पहचान नहीं पाई। अनजान नंबर से कौन उसे फ़ोन कर सकता था? उसने सोचा, फिर ख़्याल आया कि दुआ कह रही थी कि वो अपने नए नंबर से उसे फ़ोन करेगी। हो सकता है वही कॉल कर रही हो, लेकिन इतनी रात को क्यों? उसने सोचते हुए कॉल अटेंड की। हेलो इबादत, घर में क्या सीन है? वो लोग मेरे बारे में बात कर रहे हैं ना? वो सब लोग बहुत सैड होंगे ना? मैं इस तरह से घर छोड़कर जो चली आई, कब आ रहे हैं वो तीनों मुझे मनाने के लिए? वो बहुत एक्साइटेड थी जानने के लिए, जबकि दूसरी तरफ से इज़ा की आवाज़ सुनकर इबादत भी रिलैक्स हुई। इज़ू, ये तुम्हारा नंबर है? तुमने नंबर कैसे चेंज किया? तुम्हारा फ़ोन तो यहाँ पड़ा हुआ है। वो परेशानी से पूछने लगी। ज़ारन का नंबर तो उसने सेव करने की गलती ही नहीं की थी कभी। बस इज़ा के फ़ोन से ज़ारन का नंबर चोरी करके उसे कॉल की थी। उसने इस नंबर सेव करने की उसे ज़रूरत ही पेश नहीं आई। जबकि दूसरी तरफ उसकी बात ज़ारन शाह ने भी बहुत गौर से सुनी, और वो भी जान चुका था कि उस लड़के ने अब तक उसका नंबर अपने फ़ोन में महफूज ही नहीं किया। अरे फ़जूल सवाल बाद में करना ना, पहले मुझे बताओ वो लोग परेशान हैं या नहीं? वो मुझे मनाने के लिए क्या प्लान कर रहे हैं? वो उसकी बात काटते बोली। मुझे तो कुछ नहीं पता कि वो कुछ प्लान भी कर रहे हैं या नहीं। तुम्हारे बारे में तो कोई बात नहीं हुई। सबने रात का खाना साथ ही खाया। टेबल पर भी उन्होंने तुम्हारा जिक्र नहीं किया, बल्कि बाबा तो कह रहे थे शुक्र है इज़ू नहीं है, शोर नहीं है टेबल पर। वो शरारती लहजे में बोली, जबकि उसके लहजे की खनक ज़ारन शाह ने भी बहुत मज़े से सुनी। यानी उसे भी इस प्लान में शामिल किया गया था? अरे ये क्या, छोटी इकलौती बहन रूठ कर बैठी है और किसी को मेरा ख्याल ही नहीं। इतने लापरवाह लोग हैं, और वो सब। अब तो मैं बिल्कुल भी आसानी से नहीं मानूंगी। बोल देना उन्हें, मुझे लेने आने की ज़रूरत भी नहीं है उन्हें कोई। मैंने नहीं आना उनके साथ। वो रूखे लहजे में बोली। हाँ, अगर किसी ने जिक्र किया तो बता दूंगी। वो अपनी हंसी कंट्रोल करते बोली। अच्छा, तुम सुबह ऑफिस ज़रूर आना, मैं भी आऊँगी। वहीं पर तुम्हारी मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अब मैं घर वापस नहीं आऊँगी। वो फिर बोली। नहीं, कल मैं ऑफिस नहीं जा रही, मैं यूनिवर्सिटी जा रही हूँ। कल यूनिवर्सिटी में जाकर क्या करोगी? अब तो तुम इंटर्नशिप कर रही हो ना, तो यूनिवर्सिटी में जाने की क्या ज़रूरत? वो परेशानी से पूछने लगी। तुम अकेली हो इस वक्त उसे तुम अकेली हो इस वक्त? उसे कोई बात बताने से पहले उसने एहतियातन पूछा था। इज़ा ने एक नज़र ज़ारन की तरफ देखा, जो सामने खुली किताब की तरह पूरी तरह मुतवज्जो था। उसे देखकर हाँ में सर हिलाया। फ़ोन की आवाज़ ओपन थी। वो सारी बातें सुन रहा था। हाँ, अकेली हूँ। बताओ मुझे क्यों जाना है तुम्हें सुबह यूनिवर्सिटी? तुम्हें तो अब इंटर्नशिप के लिए ऑफिस जाना चाहिए ना। वो दरअसल ना, मैं अपनी इंटर्नशिप लॉयर को चेंज करना चाहती हूँ। मतलब मैं किसी की जगह पर रिप्लेस होना चाहती हूँ। उसने जैसे अपने दिल की बात हमेशा की तरह उसके सामने रख दी थी। और ऐसा क्यों? मेरे भाई के ऑफिस में क्या तुम्हें मारते हैं वो? गुस्से से पूछने लगी थी वो उससे। नहीं, ऐसी बात नहीं है। दरअसल मैं ज़ारन के साथ कंफर्टेबल नहीं हूँ, और वो भी नहीं है। मुझे लगता है वो मुझे अपने ऑफिस में वर्कर के तौर पर कबूल नहीं कर पा रहे, और मैं नहीं चाहती कि ऑफिस में ये बात किसी और को पता भी चले कि मेरा ज़ारन के साथ कोई रिश्ता है। मुझे नहीं पता उनके दिमाग में क्या चल रहा है, वो इन सब चीज़ों को किस तरह से ले रहे हैं, लेकिन मैं हैंडल नहीं कर पा रही ईज़ा। मेरे लिए ये सब बहुत मुश्किल है, ये जानते हुए भी कि ज़ारन के साथ मेरा क्या ताल्लुक़ है। मैं उनके ऑफिस में उनके साथ काम नहीं कर सकती। मैं एक दिन में ये समझ गई हूँ कि ये मेरे लिए कितना मुश्किल होगा। शायद मैं किसी भी लॉयर के साथ आसानी से एडजस्ट कर लूँ, लेकिन ज़ारन के साथ नहीं। इसलिए मैंने फ़ैसला किया है कि मैं कल सुबह यूनिवर्सिटी जाऊँगी, और वहाँ जाकर सर से कहूँगी कि मुझे किसी और लॉयर के स्टूडेंट के साथ रिप्लेस किया जाए। और तुम्हें पता है, ज़ारन के साथ हर लड़की काम करना चाहती है। हर लड़की उनकी इंटर्नशिप में आना चाहती है। किसी को भी रिप्लेसमेंट में कोई मसला नहीं होगा। वो बोले जा रही थी, जबकि ज़ारन का गुस्से से बुरा हाल हो रहा था, सिर्फ इसलिए कि उसका शौहर उसके पास आता है, उसकी कुर्बत चाहता है। वो लड़की उससे दूर भाग रही थी। उसके जज्बात को समझने की बजाय वो उसे तड़पा रही थी। इंटर्नशिप बेसिकली सिर्फ एक्सपीरियंस होता है, कोई जॉब या काम नहीं।
वो उस पर किसी तरह का बोझ नहीं डालना चाहता था और वैसे भी 1 डेढ़ महीने में शादी हो जानी थी। वो चाहता था वो उसे समझे, वो उसे जाने, एक दूसरे के साथ वो दोनों अच्छे से रहें, लेकिन वो ऐसा नहीं चाहती थी। शायद वो काम को सिर्फ काम तक ही रखना चाहती थी। अगर ऐसा है तो ठीक है। ज़ारन भी अब मज़ीद उसका हस्बैंड बनने का कोई इरादा नहीं रखता था। उसको बॉस चाहिए था, अब बॉस ही मिलेगा। लेकिन हाँ, इन जज्बात का क्या जो उसे देखते ही भड़क उठते थे। वो उसे अपने तय करीब देखकर खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाता था। हाँ, तो वो उसकी बीवी थी, अब उसके जज्बात पर लगाम लगाना तो उसी का फ़र्ज़ था। उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। अब वो प्रिंसिपल की तरफ से कॉल का मुंतज़िर था। गुड मॉर्निंग, उठ जाइए बारिक, बहुत टाइम हो गया, आपको ऑफिस जाना है। वो सुबह ही सुबह उसके बालों में हाथ फेरती उसे जगा रही थी, जबकि वो आहिस्ता से आंख खोलता उसके बालों से नाराज़गी के अंदाज में अपने उसके हाथ अपने बालों से नाराज़गी के अंदाज में पीछे हटाता उठकर वॉशरूम में बंद हुआ। उसका यह अंदाज वो समझ नहीं पाई, जबकि बाहर आकर उसने उसके लिए नाश्ता तैयार किया। बारिक बेटा, नाश्ता तो कर लो, इतनी जल्दी कहाँ जाने की है। वो फ़ोन कान से लगाए कमरे से निकलकर दादी के सामने झुका। नहीं दादी, नाश्ता ऑफिस में कर लूँगा, ज़रूरी मीटिंग है, दुआ कीजिएगा। फिर शाम को उन दोनों निकम्मों को तैयार रखिएगा, इज़ू को मनाने के लिए जाना है। वो नाश्ते की टेबल पर बैठे ज़बर और शहीर को देखकर बोला, अरे ऐसे कैसे, मैंने नाश्ता कर दिया है तैयार, खा के जाइए ना, इस तरह भूखे जाना अच्छा नहीं लगता। मैंने कहा मैं ऑफिस में खा लूँगा, चलता हूँ, खुदा हाफिज़ दादी। दादी को देखते वो बोला, जबकि जोहरिश को तो समझ ही नहीं आया कि उसका रवैया इतना अलग क्यों था आज। वो तो सुबह उसे बहुत अच्छे से बाय बोल कर जाता था। इस तरह से उसका लिया दिया रवैया तो उसके साथ कभी नहीं रहा था। कल शाम तक तो बिल्कुल ठीक था, और अगर वो उससे नाराज़ था भी तो वो उसकी नाराज़गी की वजह समझ नहीं पा रही थी। वो जब रात कमरे में गई तब वो सो रहा था। हो सकता है काम की टेंशन हो, वो भी फजूल में परेशान होती रहती हूँ मैं। इतनी सुबह गए हैं तो ज़रूर कोई ना कोई वजह होगी, हो सकता है ज़रूरी मीटिंग हो, इसलिए परेशान हो। बेचारे नाश्ता भी नहीं करके गए। वो खुद ही सोचती किचन की तरफ कदम बढ़ा गई। मुझे समझ नहीं आ रहा मिस इबादत, आपका दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? आपको सबसे बेस्ट लॉयर की इंटर्नशिप मिल रही है और आप कह रही हैं कि आप उनके साथ कंफर्टेबल नहीं। हालांकि हम सब जानते हैं कि वो कितना रिजर्व रहते हैं लड़कियों से। किस वजह से आप इनकार कर रही हैं? क्या उनका किरदार ठीक नहीं है? क्या वो आपको हैरास कर रहे हैं? किस बिना पर आप कह रही हैं कि आप उनके साथ कंफर्टेबल नहीं? प्रिंसिपल सर को तो गुस्सा ही आ गया था। एक तो उसे बेस्ट लॉयर मिला, ऊपर से उस लड़की के फजूल तरह के नखरे। आयशा और दुआ से वो इस तरह की उम्मीद कर सकते थे, लेकिन इबादत उनकी नज़र में एक बहुत ही डिसेंट और मैच्योर लड़की थी। नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं। दरअसल उनके साथ मेरे थोड़े फैमिली रिलेशंस हैं, इसलिए मैं नहीं चाहती कि उनके साथ इंटर्नशिप। आखिर वो बोल पड़ी, फैमिली रिलेशंस? ऐसा तो ज़ारन ने हमें कुछ भी नहीं बताया, और अगर ऐसा है तो फिर आपको खुश होना चाहिए। आप उनके साथ मोर कंफर्टेबली काम कर सकती हैं। वो आपके लिए अनजान नहीं वो आपके लिए अनजान नहीं होंगे तो आपके लिए आसानी रहेगी। लेकिन आप तो कुछ और ही कह रही हैं। देखिए मिस इबादत, आपको आपके टैलेंट पर ये इंटर्नशिप मिली है। मुझे खुशी है कि आपने उसके लिए किसी तरह की सिफारिश नहीं करवाई। आपके टैलेंट को देखते हुए हम लोगों ने फ़ैसला किया था कि आपको ज़ारन शाह की इंटर्नशिप में जाना चाहिए, क्योंकि उनके पास सबसे ज़्यादा केसेस होते हैं। उन्होंने तो ये भी नहीं कहा कि वो आपको अपनी टीम में चाहते हैं। ये फ़ैसला हमारा था, और अगर हम उनसे ये कहते हैं कि हमारी स्टूडेंट आपके साथ काम नहीं करना चाहती तो हमारी यूनिवर्सिटी की भी बदनामी होगी, और ये इंतहाई गलत बात है। मैं आपको हरगिज़ इजाज़त नहीं दूंगा। जिस यूनिवर्सिटी से आपने लॉ पास किया है उसी को बदनाम करेंगी क्या? आप समझ सकती हैं, उनकी सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका ये कह देना कि उनकी एक स्टूडेंट्स रिप्लेस हुई है, हमारी यूनिवर्सिटी को कहाँ से कहाँ ले जाएगी। अगर आप उन्हें छोड़ना चाहती हैं तो आप डायरेक्ट उनसे बात कर लें और उन्हें अपनी जगह किसी और स्टूडेंट की सजेशन करें। अगर इसके बाद वो आपके साथ खुद काम करने से इनकार करते हैं, उस कंडीशन में आपकी रिप्लेसमेंट मुमकिन है, वरना कोई भी चांसेस नहीं। या फिर ऐसा करें कि आप वो इंटर्नशिप छोड़कर किसी लोकल कोर्ट में इंटर्नशिप हासिल करें। और ये याद रखिएगा कि कोई भी लोकल कोर्ट आपको सनद नहीं देगा, और आपकी असल स्ट्रगल आपके इन 6 महीनों के बाद शुरू होगी, जब आप अपना इंटर्नशिप कंप्लीट कर लेंगे। सिर्फ एक सनद हासिल करने के लिए जब 5 साल धक्के खाने पड़ेंगे, तब आपको कदर होगी इस यूनिवर्सिटी और इस इंटर्नशिप की। सर बहुत गुस्सा हो चुके थे, जबकि इबादत उनसे माजरत करते प्रिंसिपल ऑफिस से बाहर निकल आई थी। शायद वो इन सब चीज़ों को ज़रूरत से ज़्यादा सर पर सवार कर रही थी। वो डायरेक्ट ज़ारन शाह से भी तो बात कर सकती थी।
وہ اس سے صاف الفاظ میں کہہ سکتی تھی کہ وہ اس کی بیوی بننے کا کوئی شوق نہیں رکھتی، اسے وکیل بننا ہے۔ اگر وہ اسے نارمل اپنے انٹرنشپ میں رکھنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اسے کسی اور وکیل کے انٹرنشپ میں دے کر اس کی ریپلیسمنٹ کر لے۔ اب اسے زارن سے دو ٹوک بات ہی کرنا پڑے گی، ورنہ آگے جا کر اس کے لیے زیادہ مسائل بنیں گے۔ جس طرح سے وہ اس پر شوہر ہونے کا حق جما رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ اسے یہ بھی باور کروا رہا تھا کہ وہ زبائش سے شادی کر کے اپنی زندگی میں آگے بہت خوش رہنے والا ہے۔ ان سب کے ساتھ وہ آگے نہیں بڑھ سکتی تھی، اسے اپنی غلطی پتہ تھی، لیکن پھر بھی اسے ایک غلطی کی بنا پر وہ ساری زندگی زارن شاہ کی سزائیں نہیں کاٹ سکتی تھی۔ اگر زارن شاہ کو آگے بڑھنے کا حق تھا تو پھر اسے بھی آگے بڑھنا تھا، اور اگر وہ آسانی سے نام پانا تو اس کے پاس کورٹ کا راستہ تھا، وہ اس پر خلا کا کیس بھی کر سکتی تھی۔ اپنا کریئر بنانے کے لیے اگر اسے زارن سے الگ ہونا پڑتا تو وہ اس سے بھی پیچھے نہیں ہٹنے والی تھی، کیونکہ اتنا تو وہ سمجھ چکی تھی کہ زارن شاہ کا نام ساری زندگی اس کے نام کے ساتھ نہیں رہے گا، اور وہ کبھی نہ کبھی تو اسے چھوڑ ہی دے گا۔ اس سے پہلے کہ زارن اسے چھوڑتا وہ خود ہی اس کے راستے سے ہٹ جانے والی تھی۔ اگر اس نے اپنی ماں کی آخری خواہش کی خاطر اس وقت خاموشی اختیار کر لی تھی تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ اپنے آپ کو زارن شاہ کے رحم و کرم پر چھوڑ دے گی۔ اگر اس کے لیے وہ زبردستی کا سودا تھا تو اپنی مرضی سے شادی اس نے بھی نہیں کی تھی۔ اگر وہ زارن شاہ کی زندگی میں کوئی اہمیت نہیں رکھتی تھی تو اس کی زندگی میں بھی زارن کی اہمیت صرف اس کے نام سے تھی، جو اس کے نام کے ساتھ مجبوراً جڑا تھا، ورنہ جذبات نام کی کوئی چیز عبادت کے دل میں بھی اس شخص کے لیے ہرگز نہ تھی، اور نہ وہ اس شخص کے ہاتھوں استعمال ہونے کو تیار تھی۔ وہ اس کے ساتھ آفس میں آئی تھی، وہ بھی فل تیار ہو کر۔ اس کے بیگ اٹھا تو لیا تھا لیکن وہ بالکل خالی تھا، اس کے بیگ میں تو اس کا موبائل فون تک نہ تھا، لیکن کوئی بات نہیں، وہ آج سر سے پیر تک برانڈ ہی بنی ہوئی تھی، اور وہ اسے یہ چیز کرتے مزہ بھی آ رہا تھا۔ بوس بننے کا بھی الگ ہی مزہ تھا۔ کل رات زارن اس کال کے دوران ہی اٹھ کر چلا گیا، جبکہ اس کا فون بھی ساری رات اسی کے کمرے میں پڑا رہا۔ عبادت نے آج آفس نہیں آنا تھا، لیکن پھر بھی وہ چاہتی تھی کہ وہ آفس آئے اور وہ اسے ساری چیزیں اپنی دکھائے۔ پتہ نہیں عبادت کے دماغ میں کیا چل رہا تھا۔ زارن تو غصے سے اٹھ کر اس کے کمرے سے باہر نکل گیا تھا، پتہ نہیں اس کے بعد وہ کمرے میں واپس کیوں نہیں آیا، لیکن اتنا وہ سمجھ چکی تھی کہ عبادت کی اس بات پر زارن کو بہت غصہ آیا ہے۔ اب وہ اپنا غصہ عائشہ اور دعا پر نکال رہا تھا، کیونکہ کل اس کے آفس جانے کے بعد ان لوگوں نے کوئی کام نہیں کیا، بلکہ سارا دن ویلی بیٹھی رہی تھی۔ سو روڈ، آپ نے کتنے غصے سے ان لوگوں کو ڈانٹا، ایسا تو کوئی باس نہیں کرتا۔ میں کرتا ہوں میرا بچہ، مجھے ان سب کو قابو میں رکھنا آتا ہے، تم بھی سیکھ جاؤ گی۔ وہ اپنی کرسی گھسیٹتے اسے اس پر بٹھاتا، خود ساتھ ہی ٹیبل پر بیٹھ گیا۔ واؤ، کتنے مزے کی سیر ہے نا، بالکل باس والی فیلنگ آ رہی ہے۔ کاش شیری بھائی یہاں ہوتے، میں حکم چلاتی۔ وہ کرسی کو گھماتی بڑے مزے سے بولی۔ جب آہستہ سے دروازے پر دستک دیتے وہ دشمن جان کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ عبادت، تو تو نہیں آنے والی تھی نا؟ وہ عبادت کو آفس میں دیکھ کر چہکی، جبکہ زارن نے کسی طرح کا کوئی تاثر نہیں دیا۔ تو کہہ رہی تھی کہ تو یونیورسٹی جائے گی اور وہاں پر اپنے لیے کوئی ریپلیسمنٹ کی بات کرے گی، تو یہاں کیا کر رہی ہے؟ ارادہ بدل لیا کیا؟ اس کے پاس آتے اس سے پوچھنے لگی۔ وہ پرنسپل سر نے کہا کہ مجھے زارن سے بات کرنا پڑے گی، تبھی کچھ ہوگا۔ اس نے ایک نظر زارن کو دیکھ کر کہا، جو کہ اب کرسی سیدھی کرتے ہوئے آرام سے بیٹھ کر ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ اچھا، مطلب اب سے پرنسپل سر کا اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ پرنسپل سر کا سسٹم ہی ختم ہو گیا، مطلب یونیورسٹی کا ہی سسٹم ختم ہو گیا، بیچ سے رائٹ ہے نا؟ وہ جیسے ساری بات سمجھ کر بولی۔ عبادت صرف ہاں میں سر ہلاتے ہوئے ٹیبل تک آئی تھی اس کی۔ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، اس نے زارن کو دیکھتے ہوئے کہا۔ جی کریں بات۔ وہ ایزا کی موجودگی میں بالکل نارمل تھا۔ میں اکیلے میں بات کرنا چاہتی ہوں، وہ ایک نظر اسے دیکھ کر بولی۔ شاید ایزا کی موجودگی میں وہ اس سے بات نہیں کر پا رہی تھی۔ میں اکیلے میں بات کرنا چاہتی ہوں آپ سے، وہ ایک نظر ایزا کو دیکھ کر بولی۔ شاید ایزا کی موجودگی میں وہ اس سے بات نہیں کر پا رہی تھی، ویسے بھی وہ اس کی موجودگی میں کوئی بات کرنا ہی نہیں چاہتی تھی اس ٹاپک پر۔ ایزو بچے، تم ایسا کرو، آفس کا ایک پورا چکر لگا کے آؤ باس والے اسٹائل میں، تب تک میں ان کی بات سن لیتا ہوں، اس نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو وہ آہستہ سے ہاں میں سر ہلاتی بیگ اٹھا کر باہر نکل گئی، جبکہ یہ سوچ کر ڈر بھی لگ رہا تھا کہ کہیں زارن اس کی پیاری سی دوست کو ڈانٹنے نہ لگ جائے۔ بتائیے، آپ کیا بات کرنا چاہتی ہیں مجھ سے؟ وہ کرسی لہراتے پرسکون انداز میں پوچھنے لگا۔ میں صبح آج اپنے پرنسپل سے ملنے گئی تھی، میں اپنی ریپلیسمنٹ کروانا چاہتی ہوں کسی اور اسٹوڈنٹ کے ساتھ، میں یہاں کام کرنے میں کمفرٹیبل نہیں ہوں۔ اچھا، تو اس کے پیچھے ضرور کوئی وجہ ہوگی، ویسے آپ کے پرنسپل صاحب نے فون کر کے بتایا ہے مجھے اس بارے میں، آپ بھی وجہ بتا دیں۔ کمفرٹیبل نہیں ہوں، بس یہی وجہ ہے، اس نے اپنا لہجہ مضبوط کیا۔ کیوں کمفرٹیبل نہیں ہے؟ بتائیے، کس سے مسئلہ ہے آپ کو؟ کون آپ کو یہاں انکمفرٹیبل کر رہا ہے؟ وہ بات کو چھوڑنے کو تیار ہی نہ تھا۔ میں آپ کے ساتھ کام کرتے کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہی،
اس نے اپنے لہجے کو پھر سے مضبوط کیا۔ میری وجہ سے آپ کمفرٹیبل نہیں ہیں؟ کیا آپ بتانا پسند کریں گی کہ میں نے ایسا کیا کیا ہے جس کی وجہ سے آپ کا کمفرٹ زون خراب ہو گیا؟ آپ کل جس طرح میرے قریب آ رہے تھے، جس طرح مجھے چھونے کی کوشش کر رہے تھے، اس کے بعد جب آپ مجھے اپنے گھر، اپنے بیڈ روم میں زبردستی میں ایسا ان سب چیزوں کے ساتھ میں کمفرٹیبل فیل نہیں کرتی۔ اوہ، تو آپ کہنا یہ چاہتی ہیں کہ میں آپ کا ریپ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں یا آپ کو ہراس کر رہا ہوں؟ وہ کرسی لہراتا اس کے چہرے کے تاثرات دیکھتے ہوئے لطف اندوز ہوا۔ میں نہیں جانتی یہ سب کچھ کیا تھا، لیکن مجھے پسند نہیں، اور میں اس کے لیے آپ کی شکایت آگے بھی کر سکتی تھی۔ میں بات یہ صرف پرنسپل سر تک رکھ کے آئی ہوں، میں کوئی دھمکی نہیں دے رہی، لیکن پھر بھی بہتر یہی ہے کہ آپ میری ریپلیسمنٹ کر دیں۔ دھمکی؟ آپ مجھے دھمکی ہی دے رہی ہیں؟ وہ اس کے انداز پر ایک لمحے میں سیدھا ہوتا ٹیبل پر ہاتھ رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ میری شکایت آگے تک لے کر جائیں گی کہ میں آپ کو ہراس کرنے کی کوشش کر رہا تھا، یا پھر آپ کے ساتھ کسی طرح کی کوئی زیادتی کرنے کی کوشش کر رہا تھا؟ رائٹ؟ ضرور جاؤ، جہاں جانا ہے جاؤ، لیکن یاد رکھنا نکاح نامہ میری جیب میں موجود ہوتا ہے ہر وقت، اور اس نکاح نامے کی بنا پر اس دنیا کا کوئی قانون مجھے تم سے دور رہنے کے آرڈر جاری نہیں کر سکتا۔ میرا کوئی ارادہ نہیں تھا تمہیں یہاں اپنے ساتھ رکھنے کا، اور نہ ہی میں کسی طرح کی سفارش یا فیملی ریلیشن شپ کی بنا پر اپنے انٹرنشپ پر کسی بھی لڑکی کو رکھنے والا تھا۔ یہ تو تمہارے ٹیچرز نے میری منتیں کی کہ تم سب سے زیادہ بریلینٹ اسٹوڈنٹ ہو، تم ڈیزرو کرتی ہو میرے ساتھ انٹرنشپ کرنا، اس لیے یہاں موجود ہو تم۔ ان لوگوں کو میں نے بتایا ہی نہیں کہ تم میری منقوہ ہو، لیکن بیوی کو دیکھ کر کوئی کافر ہی کنٹرول کرے گا۔ انٹرنشپ کے ساتھ مفت کی بیوی مل گئی تو رومانس والے جراثیم تو جاگیں گے ہی نا۔ ریپلیسمنٹ تمہاری ہو نہیں سکتی بیوی، کیونکہ بیوی کی جگہ بیوی نہیں ملے گی نا۔ تم ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرو، میں نے اس وقت منع کیا تھا اس نکاح سے۔ انکار کر دو تم، اگر تم انکار کر دیتی تو آج تمہیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ خیر، تمہیں میں کیا ہی سزا دوں گا، تم تو اپنی غلطی کا ازالہ خود ہی کرو گی میرے ساتھ کام کر کے۔ اور بیگم، میں بیوی کو بیوی سمجھتا ہوں، چاہے وہ میری امپلائی ہی کیوں نہ ہو۔ تم تھوڑا برداشت کرو مجھے، اپنے کمفرٹ زون کو تھوڑا بڑا کرو، کم از کم اتنا بڑا کہ اس میں زارن شاہ آسانی سے فٹ آ سکے، کیونکہ مجھ سے رہائی تمہیں کسی قیمت پر نہیں ملے گی۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بولا۔ اگلے ہی لمحے وہ اس کے لبوں کو 2 انگلیوں سے مسل چکا تھا۔ تمہاری لپسٹک کا ٹیسٹ بہت گندا ہے، آئندہ یوز مت کرنا، کیونکہ اس کے ساتھ میں ایڈجسٹ نہیں کر